आउट हो रहा है। वसीम अस्सलाम वालेकुम, सॉरी आपका सिग्नल बहुत प्रॉब्लम कर रहा है कराची से। योर टेक ऑन दिस, क्या ये एहसन साहब इसको डाउन प्ले कर रहे हैं? आप इसको डाउन प्ले करेंगे ये जो मरियम नवाज शरीफ साहबा का बयान है, या आपको लगता है कि पॉलिसी शिफ्ट है मुस्लिम लीग नून की जानिब से? अच्छा, मुझे लगता है कि इससे सवाल तो बहुत सारे खड़े हो सकते हैं, लेकिन पॉलिसी शिफ्ट मुझे हमारे दोपहर में भी सवाल बात वो इसलिए नहीं लगता कि अगर आप किसी नून के बंदे से पूछेंगे या नून की क़यादत से पूछेंगे कि भाई आप क्या मतलब कि ये लोग घर भेजें, तो वो कहेंगे कि यार लाए थे, गलत लाए थे, तो गलत जो सॉफ्टवेयर गलत इंस्टॉल हुआ है उसको ऊपर निकाल देना चाहिए, इंस्टॉल कर देना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई हल है इस सारी सूरत हाल के बेहतर होने का तो वो यही है, बातचीत ही है। लेकिन मुझे इतना बातचीत पे वसीम मसला बातचीत का नहीं है। देखें किस चीज पर इशू किस चीज पर है कि कुछ सीनियर रहनुमा तो ये बार बार साथ साथ ये बात कर रहे थे कि मुज़ाकरात होने चाहिए और एस्टैब्लिशमेंट से होने चाहिए। सीनियर लीडरशिप कह रही थी इमरान तो मसला ही नहीं है, हमारा मसला तो आर्मी चीफ और DGI है। यही मरियम नवाज शरीफ साहब का बयान मैंने भी चलाया कल रात को, उन्होंने कहा बातचीत तो नहीं हो सकती इनके साथ, कमजोरी की निशानी है वो, तो हम तो बातचीत नहीं कर सकते उनके साथ। मैं आपको फिर कहूंगा, शायद आप लाइन पे नहीं थे, उनके तर्जुमान एक दो जो बहुत डायरेक्ट राब्ते में है, मैंने एहसन साहब का बयान चलाया, बाकी सारों का भी बयान चलाया। मैंने कहा जनाब ये है पोजीशन आपकी मुस्लिम लीग नून की। उन्होंने चेक किया, उन्होंने कहा जी ये हमारी पोजीशन नहीं है, कोई बातचीत एस्टैब्लिशमेंट से नहीं होगी। और आज उसी एस्टैब्लिशमेंट से बात करने की शर्त यह है कि इमरान खान घर जाए। वही बुनियादी नुकता जो मियां साहब अपनी तकरीरों में कि एस्टैब्लिशमेंट हुकूमतों को घर भेजती है और जिसके खिलाफ जहाद है, वही तरीका इस्तेमाल हो रहा है कि इसको घर भेजें, हमसे बातचीत करें। ये आपको पॉलिसी शिफ्ट नहीं लगता? अच्छा काशिफ, एक तो फ्रैंकली मैंने वो शॉट अभी सुना है, अब मैंने उसको मिस किया होता, आई डोंट नो कि वो क्या ये कह रही हैं कि ये फौज घर भेजे, ख्वाहिश उनकी होना अलग बात है, लेकिन उन्होंने ये कहा है, या वो कह रही हैं जैसा इकबाल साहब कह रहे हैं कि भाई हुकूमत घर चली जाए उसके बाद हम फौज से बात करेंगे। नंबर एक। नंबर दो ये कि जिन शराइत पर अभी ये कह रही है मरियम नवाज शरीफ साहबा कि ये हो जाए, आपको इसका आपकी ये भी क्लैरिफिकेशन कर दूं, आपने 11 बजे प्रोग्राम करना है, मैंने एहसन साहब को भी पढ़ के सुनाया था, मैं आपकी भी क्लैरिफिकेशन कर देता। इस सवाल पर ये BBC लिख रहा है, हम लिख रहे होते तो कहते हैं यार भाई का ट्विस्ट है इसमें, एंगल है, BBC लिख रहा है इस सवाल पर कि पाकिस्तानी फौज की मौजूदा क़यादत से मुज़ाकरात करने को तैयार हैं। मरियम नवाज शरीफ साहबा ने कहा PTM के प्लेटफॉर्म से मुज़ाकरात के आगाज पर गौर किया जा सकता है बशर्ते के जाली हुकूमत को घर भेजा जाए, बशर्ते के जाली हुकूमत को घर भेजा जाए। सो ये नहीं कहा कि वो घर चली जाएगी तो मुज़ाकरात करेंगे, वो कहते हैं उनको घर भेजेंगे तो आपसे मुज़ाकरात होंगे। बस है। तो फिर तो काशिफ भाई अगर आप मुझसे पूछें तो ये कहना है कि अपोजिशन से बात, ये नहीं एस्टैब्लिशमेंट से बात नहीं हो सकती, और ये बयान जो आज दिया है वो ये इस सेंस में एक है, मानवीय एतबार से एक ही इसलिए कि ये तो फिर वो जो पंजाबी में कहते हैं कि तो ना करने वाली बात हुई ना, ये काम तो नहीं होने वाला है। तो जो हमारी दोपहर में ये बात हो रही थी कि मुझे ऐसा लगता है कि नून लीग को चूंकि अभी नजर आ रहा है कि बहरहाल वो इस बात पर कन्विंस हैं कि इलेक्शन में मसाइल हुए, उनके साथ ज्यादती हुई है, जो कि ठीक है, वाकई बहुत सारे मामला हैं अभी, लेकिन आगे प्रैक्टिकली स्पीकिंग वो अपने वोटर्स को खुद भी कहेंगे दिसंबर में घूम चली जाएगी, जनवरी में चली जाएगी, होता कुछ नजर आ नहीं रहा। जितना नून लीग के मामला खराब होते जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी की उतनी लॉटरी लगती जा रही है। मैंने दोपहर को भी ये बात कही थी उस वक्त जब हम दोनों लाइव प्रोग्राम में, हम एक्चुअली लाइव न्यूज में इकट्ठे थे, कि पीपल्स पार्टी की वजह से कितना प्रेशर है कि पीपल्स पार्टी के बयान एक ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर होंगे हुकूमत के लिए भी और पिंडी के लिए भी। यानी हर चीज के ऊपर वो ऐसा बयान दे रहे हैं कि जिससे टेंशन कम हो रही है पीपल्स पार्टी की तरफ। विल दैट बी अ प्रेशर पॉइंट जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि यार ये ना हो कि वो बीच में से बात करके निकल जाए, हम लटके रह जाएंगे। इज दैट प्लेइंग अ पार्ट? देखिए काशिफ, एक तो खाली छोटी सी एक बात, 16 अक्टूबर मैं गुजरांवाला में था, 2 दिन वहां गुजारे, उस जलसे की रात को बैठा था मैं नून लीग के एक लीडर के साथ, अभी जलसा हुआ नहीं था अगले दिन, अभी नाम नहीं लिया था नवाज शरीफ साहब ने 2 अफराद का। उस रात मैंने एक नून लीग से गुजारिश की कि भाई मुझे लगता है कि नवाज शरीफ साहब जितना लड़ाई को बढ़ा रहे हैं उतनी पीपल्स पार्टी की लॉटरी लगती जा रही है, और फिर उस जलसे में तो वो उसको नेक्स्ट लेवल पर ही ले गए। तो ये तो मेरा ख्याल है मामलात हो रहे हैं, और इस सारी सूरत हाल में इसका भी इंपॉर्टेंट रोल है। हुकूमत, आपने कहा हुकूमत के लिए फ्रेश एयर है या नहीं? नहीं, मैं हुकूमत की बात नहीं, मैं किसी और की बात कर रहा हूं। पीपल्स पार्टी के बयान ऑफ कोर्स है, सो उसका प्रेशर पड़ रहा है मुस्लिम लीग नून पर के वहां पर मामला तय हो गया तो हम कहां जाएंगे? इज दैट प्लेइंग अ पार्ट यू थिंक? आई थिंक इट इज, इसलिए कि नून लीग को मुझे ऐसा लगता है कि ये फीलिंग आना शुरू होगी कि भाई ये तो हमें तनो तनहा करके, आइसोलेट करके, अकेले करके फिर घेर के मारेंगे। तो ये तो सबके सभी, अगर चूंकि मौलाना साहब का बहरहाल अपना सड़कों पर एक अपना स्टेक वो है, जो वजन है, लेकिन पार्लियामेंट में तो नहीं है। पीपल्स पार्टी एक साथ खड़ी थी और वो उसके मामला बिल्कुल अलग जा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है बिल्कुल इसमें पीपल्स पार्टी के बहुत वाज़ेह तौर पर बदले हुए रवैये का इसमें है किरदार, कि नून लीग को ये लग रहा होगा कि तो बिल्कुल ही अकेले रह जाएंगे। मैं इसमें जरा ऐड करूं, देखिए आप इसको थोड़ा सा इस तनाजुर में भी लें।
ابھی جو پی ڈی ایم کے لیڈرز کا اجلاس ہوا تھا جس میں نواز شریف صاحب بھی تھے, زرداری صاحب بھی تھے, باقی لیڈرشپ بھی تھی, اس میں واضح طور پہ یہ طے ہوا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو بھی بات چیت ہوگی وہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ہوگی, کوئی پارٹی علیحدہ بات نہیں کرے گی. تو مریم نواز صاحبہ نے بھی جو بات کی ہے وہ یہی کی ہے, اسی موقف کو دہرایا. لیکن کل رات کو ایک اور موقف تو دیا نا انہوں نے, نہیں وہ ایک اور پس منظر میں تھا. دیکھیے دیٹ واز ان دا, اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ کیا آپ فوج کے ساتھ ڈیل کرنے میں انٹرسٹڈ ہیں, میں کہوں گا بالکل ڈیل نہیں ہو سکتی, کوئی بیک ڈور مذاکرات نہیں ہو سکتے. خط و خال بتائیں آپ اگر میں آپ سے وار گیم کریں, پہلے حکومت جائے گی, جی بالکل یہ کنڈیشن ہے, جی حکومت چلی گئی تو اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہو جائیں گے. نہیں, پھر جیسے پھر میں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ از ناٹ دا ایشو ہیئر. آپ کا سارے اسٹیک دے آر دا ایشو سر, آپ کی تقریروں میں تو وہی تو ایشو ہے. دے آر ناٹ دا عمران تو ایشو نہیں ہے. نہیں, آپ اگین یو آر گیٹنگ می رانگ. اسٹیبلشمنٹ از این ایشو بٹ دے آر ناٹ دا اونلی پلیئر. اس کے اندر سارے اسٹیک ہولڈرز ہیں, پلیئر تو وہی ہیں, جوڈیشری بھی ہے, پالیٹیشینز بھی ہیں. پلیئر ایک ہی ہے. دیکھیے وہ پلیئر یقیناً ہے لیکن باقی بھی سارے پلیئرز ہیں نا. چلیں چھوٹا پلیئر ایک ٹریکٹر کا پہیہ ہوگا, دوسرے چنگچی کے پہیے ہوں گے, لیکن پہیے تو وہ بھی ہیں نا, اس پورے پلیٹ فارم کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں. اور ہم صرف یہ چاہتے ہیں. دیکھیں بلاول سے کل انٹرویو ہوا, میں آپ کو بریک کے بعد سناتا ہوں, میں بریک لے لوں. بلاول صاحب سے کل انٹرویو ہوا, ڈان کے رپورٹر نے انٹرویو کیا, ان سے پوچھا مذاکرات ہونے کا, نہیں ہو سکتا. جو بھی مذاکرات ہوں گے آئین کے تحت اسمبلی کے اندر ہوئے. انہوں نے کہا کہ یہ مذاکرات جس کی انہوں نے سوال پوچھا کہ انہوں نے انکار کر دیا. دو پہ بڑی واضح تین پوزیشنز ہو گئی. آپ نام لیتے ہیں, وہ نام لینے کو غلط کہتے ہیں. آپ آئی جی کے ایشو پہ بیان دیتے ہیں, ان کا موقع بالکل الٹا ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں اب ہم مذاکرات کرنے کو تیار ہو, کہتے ہیں نہیں جی یہ مذاکرات نہیں ہو سکتے. نہیں, مذاکرات پی ڈی ایم کرے گی, ٹرانسپیرنٹ کرے گی اور آئین کے تحت. آئین کے تحت تو ہو ہی نہیں سکتے نا سر. کہ ہو سکتے ہیں, میں آپ کو آئین کی شک بتائیں. میں آپ ابھی بریک لے لینا پھر سر شک تو بتا دینا مجھے تاکہ میں نکال لوں نا تب تک. کیا سینٹ کے اندر رضا ربانی نے پورے ہاؤس کو کمیٹی مذاکرات برابر والوں کے درمیان ہوتے ہیں, وہاں پر آ کے انہوں نے بریف کیا تھا آپ کی ڈائلاگ ہوا تھا نا سینیٹرز کا اور آرمی چیف کا ڈائلاگ ہوا تھا نیشنل سیکورٹی پہ. آپ اگر میاں صاحب کا یہ سرکولر پڑھیں جو آپ کے نام سے آیا ہے, نیشنل سیکورٹی تو ابھی وہ اجازت دے رہے ہیں. آپ نیشنل سیکورٹی پہ بات نہیں کرنا چاہ رہے, آپ تو سیاست پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں. ہم پاکستان کی سب سے بڑی نیشنل سیکورٹی اس وقت پاکستان کی پولیٹیکل سٹیبلٹی اور اکانومی ہے جو فیڈ کرتی ہے آپ کی نیشنل سیکورٹی کو. آپ کی اگر نو پولیٹیکل سپن, کیونکہ اگر آپ اس میں پھر آپ نیشنل سیکورٹی میں تو کچھ بھی لا سکتے ہیں. آپ کے ملک کے اندر پولیٹیکل ٹرموائل ہوگا, آپ کی اکانومی میلٹ ڈاؤن ہوگی, آپ دنیا بھر کے ٹینک اور توپیں لے آئیں, آپ جنگ نہیں جیت سکتے. سوویت یونین کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ سوویت یونین کی نیشنل سیکورٹی کو کیا اس کی ریڈ آرمی نے مارا تھا؟ They had the biggest stockpile of nuclear weapons. Why did Soviet Union collapse? It collapsed because their political structure collapsed اور ان کی اکانومی کولیپس ہو گئی. سو آپ کی اکانومی نیشنل سیکورٹی ہے, پھر تو اب یہ مجھے آپ کے ساتھ بیٹھ کر بریک میں یہ ڈیفینیشن دیکھنی ہوگی سیکورٹی میں کیا کیا آتا ہے, اور اس میں آپ مجھے یقین ہے کہ اسٹاک مارکیٹ بھی آ جائے گی, وہ نیشنل سیکورٹی نیچے جائے گی, سورس بھی آئے گی, اس میں ووٹر بھی آ جائے گا سارا, پھر تو ہر چیز نیشنل سیکورٹی میں آ جائے گی. دیکھیے پھر تو آپ تو بات ہی غلط کر رہے ہیں. اگر نیشنل پاور ہے نا, پہلے زمانے میں نیشنل پاور ہوتی تھی صرف ڈیفنس سے ایٹریبیوٹ ہوتی تھی. اب میں سمجھتا ہوں کہ دو ڈیز جب تک آپ کے اس میں نہیں ہوں گے, ایک ڈیموکریسی اور ایک ڈیولپمنٹ. ہمیں ڈیموکریسی ڈیولپمنٹ بالکل, اگر آپ کی اکانومی کیسے ہوگی ڈیولپمنٹ کے بغیر, کیسے آپ کی نیشنل سیکورٹی ہر چیز پہ آپ بات کر لیں. ٹوڈے you have to be بہت بڑا یو ٹرن ہے سر, معافی چاہتا ہوں. کوئی یہ تو آپ کے اپنے سرکولر کا یو ٹرن ہے. کاشف یہ بات کنسسٹنٹلی میرے 50 پروگرام ہے, شاہد خاقان کے 50 پروگرام ہے, مریم کے بھی 50 بیان ہے, میاں صاحب کے بھی 50, آپ کا سرکولر ہے سر. میں تو اکتوبر تو چھوڑے, آپ یہ سرکولر ابھی بھی میں نے ایشو کیا نا, یہ ابھی بھی ویلڈ ہے. اس لیے ہے کہ جب ڈی جی آئی ایس پی آر سے ایک سٹیٹمنٹ آتی ہے کہ سر ویسے ایم کیو ایم لگ رہی ہے, میں بریک کے بعد ایم کیو ایم لگ رہی ہے, لیڈر نے بیان دے دیا, اب ہر صورت اس کو ڈیفینڈ کرنا ہی کرنا ہے. یہ پالیٹکس کا ایک اور المیہ ہے کہ لیڈرز نے بیان دے دیتے ہیں اور پھر ڈیفینڈ کرنا پڑتا ہے کہ کرنا کیا. لیکن بریک کے بعد اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں کہ نیشنل سیکورٹی کی پھر ڈیفینیشن بھی کرنی پڑے گی, کیونکہ ہمیں بار بار یہ کہا جاتا تھا, جب بھی کہا جاتا تھا نا سر نیشنل سیکورٹی, ہم کہتے ہیں بتائیں تو اسی کیا ہے, جس چیز کو آپ نیشنل سیکورٹی سمجھتے ہیں ہمیں تو لگتا ہے روٹین میٹرز ہیں. بریک کے بعد اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں, بریک لیتے ہیں.